एंकर पर्सन गरीदा फारूकी साहिबा में ज्वाइन कर चुकी है। गरीदा, जो फैसला आया लेकिन इस पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का रद्द-ए-अमल आ रहा है वो इससे ज्यादा इंटरेस्टिंग है। फवाद चौधरी कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन होता कौन इमरान खान को नाअहल करने वाला, क्या कमेंट करेंगे इस पर? दुरुस्त सवाल किया है कि जो फैसला है उससे ज्यादा दिलचस्प या उससे ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रद्द-ए-अमल है। यही फवाद चौधरी थे जो इससे पहले कहते थे कि किस माई के लाल में या किस माई के बाप में जरूरत है कि जी वो इमरान खान को नाअहल कर सके। तो आज वो इलेक्शन कमीशन ने माई का लाल माई का बाप बन के दिखा तो दिया है, और इलेक्शन कमीशन का कानून के तहत ये इख्तियार तो है कि वो नाअहल कर सकता है, लेकिन हमें ये भी मद्देनजर रखना पड़ेगा कि इससे पहले अदालत का फैसला भी मौजूद है जो इलेक्शन कमीशन के इसी इख्तियार को क्वेश्चन भी करता है, इसी इख्तियार को चैलेंज भी करता है। तो मेरा ख्याल है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है वो बहुत ज्यादा ओवर कैलकुलेटेड है, वो बहुत ज्यादा एक हाइप्ड किस्म का रिएक्शन है, क्योंकि देखिए एक इदारे से एक फैसला आया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान हमेशा से कहती रही है कि जी हम इदारों का एहतराम करते हैं, हम इदारों को मजबूत करना चाहते हैं। तो एक इदारे से फैसला आया है, आपको उस फैसले से इख्तलाफ हो सकता है, आप समझ सकते हैं कि उस फैसले के जरिए आपके साथ ज्यादती हुई है, लेकिन आपके पास इदारे ही मौजूद हैं जिनके पास आप जाएंगे। मिसाल के तौर पर इलेक्शन कमीशन से फैसला आ गया है, आपके पास अदालतें मौजूद हैं, आपके पास हाई कोर्ट मौजूद है, आपके पास सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, आप अपील के लिए वहां जा सकते हैं, इस फैसले को चैलेंज कर सकते हैं। तो कौन सी ऐसी कयामत टूट पड़ी है? इससे पहले हमने देखा यूसुफ गिलानी भी नाअहल हुए, अदालत के एक फैसले के नतीजे में नवाज शरीफ नाअहल हैं अभी तक। जब नवाज नाअहल हुई थी फिर उनको अदालत से ही रिलीफ मिला, उनकी बरियत भी हुई, उनकी नाअहली भी खत्म हुई। तो इमरान खान साहब को अपने कॉल के मुताबिक, अपनी बातों के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इदारों का एहतराम करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन का फैसला हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नजर में फ्लॉड हो, या उनकी नजर में जानिबदार हो, या उनकी नजर में गलतियों से भरपूर हो, लेकिन बहरहाल आपको इदारे का एहतराम करना चाहिए। आप दीगर इदारों के पास जाएं, आप अदालतों के पास जाएं, वहां आप क्वेश्चन कर सकते हैं, और इन्हीं अदालतों से इमरान खान को रिलीफ भी मिलता रहा है। ये किस किस्म का प्रेसिडेंट आप सेट कर रहे हैं पाकिस्तान में कि आपको एक फैसला पसंद नहीं आया तो आप तोड़फोड़ शुरू कर देंगे, आप जलाओ घेराव शुरू कर देंगे। इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत हाल देखें, अवाम का क्या कसूर? ये अवाम ने फैसला सुनाया है क्या इलेक्शन कमीशन की तरफ से नाअहली का? क्या जो इस्लामाबाद के अवाम, जो लाहौर के अवाम खवार हो रहे हैं इस वक्त सड़कों पे, जहाँ पे आप जलाओ घेराव कर रहे हैं, एक कांस्टेबल मेरे पास खबर आई है कि इस्लामाबाद में वो जख्मी हो गया है, तो ये क्या बदमाशी है, ये क्या दादागिरी है, ये क्या गुंडागर्दी है जिसकी आप एक मिसाल कायम कर रहे हैं? आपको इदारों का एहतराम करना चाहिए। इमरान खान साहब तो यही कहते हैं कि उनकी 22 साल की जो जद्दोजहद है वो इदारों के एहतराम पे मबनी है, वो इंसाफ पे मबनी है, वो पाकिस्तान को एक बड़ा आजाद, खुद मुख्तार और बड़ा एक बावकार मुल्क बनाने की है। तो क्या बावकार मुल्क इस तरह बनते हैं? क्या इदारों का एहतराम इस तरह से होता है? कोई कयामत नहीं टूट पड़ी है। नाअहलियां पाकिस्तान में इससे पहले भी होती रही हैं। इमरान खान से ज्यादा पॉपुलर क़यादत की नाअहलियां भी हुई हैं, उन्होंने जेलें भी काटी हैं, उनको फांसियां भी लगी हैं। तो इमरान खान साहब को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जरा सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए। ये एक जो कहते हैं ना अंग्रेजी में कहावत है कि बुल इन अ चाइना शॉप, उसकी तरह बिहेव ना करें। एक मैच्योर सियासतदान, एक मैच्योर सियासी पार्टी के तौर पे बिहेव करें। आपको एहतजाज बिल्कुल रिकॉर्ड करवाने का हक है, लेकिन आपको पुरअमन एहतजाज करना चाहिए था। दुनिया भर में इसकी इजाजत है, पाकिस्तान में भी कानून के तहत इसकी इजाजत है, लेकिन जब आप पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की तरफ जाएंगे, आप इंसाइटमेंट करेंगे, आप ये कहेंगे कि जी कारकुनान हमारे इख्तियार में नहीं है, वो इश्तियाल में हैं, वो गुस्से में हैं, तो फिर जिम्मेदारी तो इमरान खान साहब पे ही आएगी ना। फिर तो जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत पर ही आएगी। एक तरफ आप ट्वीट कर रहे हैं, इमरान खान की फोटोज रिलीज कर रहे हैं कि वो बड़े पुरइत्मीनान हैं, वो बड़े पुरएतमाद हैं, वो आराम से बन्नी गाला में बैठे हुए हैं, एक कुर्सी पर बैठे हुए हैं और बड़ा मुस्कुराहट है उनके चेहरे पे। तो फिर आपने सड़कों पे अवाम को इश्तियाल क्यों दिला रखा है? अगर इमरान खान साहब बन्नी गाला में पुरसकून हैं, पुरइत्मीनान हैं, पुरएतमाद हैं, कुर्सी पे बैठ के उनकी जो है एक बड़ी जबरदस्त मुस्कुराहट वाली तस्वीर आप रिलीज कर रहे हैं, तो फिर अवाम को सड़कों पे, कारकुनान को आप सड़कों पे क्यों खवार कर रहे हैं? उनको क्यों इश्तियाल दिला रहे हैं? फिर आप उनको भी कहें कि आप घरों में बैठे, जिस तरह इमरान खान साहब बन्नी गाला में बैठे हुए हैं।
آپ کارکنان کو بھی کہیں کہ گھروں میں بیٹھیں اور اپنی ٹویٹر پہ، اپنے فیس بک پہ، اپنے سوشل میڈیا پہ آپ تصویریں پوسٹ کریں عمران خان کی طرح کی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے مسکراہٹ والے، اور وہاں سے آپ احتجاج ریکارڈ کروائیں. تو میرے نزدیک یہ بالکل غلط ہے. اگر آپ نے احتجاج کرنا بھی ہے، آپ کو اگر تکلیف ہوئی ہے، آپ کو اگر زحمت پہنچی ہے، آپ اگر ہرٹ ہوئے ہیں کہ آپ کے لیڈر کے خلاف ایک فیصلہ آیا ہے، تو آپ پرامن احتجاج ریکارڈ کروائیں. سڑکیں بلاک کرنے، سڑکوں پہ ٹائر جلانے، سرکاری املاک کو تباہ کرنے، اس کی تو اجازت آپ کو نہ کوئی قانون دے گا نہ ہی ریاست دے گی. اور عمران خان صاحب کے پاس آپشنز میں نے پہلے بھی کہا آپ کو کہ موجود ہیں. ابھی تو یہ بھی ڈیوائیڈڈ ہے نا ایک اپینین کہ عمران خان صاحب 5 سال کے لیے نااہل ہوئے ہیں یا اسی اسمبلی کی ٹرم کے لیے، کیونکہ جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ وہ 63(1)(p) کے تحت ان کو نااہل کیا گیا ہے. اور 63(1)(p) جتنا میں اس کا فی الحال مطالعہ کر رہی تھی وہ ایگزسٹنگ ٹرم کے لیے ہوتا ہے، ایگزسٹنگ ٹرم آف دی اسمبلی تک کے لیے ہوتا ہے. تو اگر ایسا ہے تو خان صاحب کے لیے تو پھر تو مسئلہ ہی نہیں ہے. پھر تو یہ ٹرم اسمبلی کی جو ہے یہ ختم ہو رہی ہے. یہ کوئی اتنی بڑی سزا تو پھر نہیں ہے، لیکن اس کو اگر انا کا مسئلہ بنا لیا جائے گا تو پھر وہ بہت بڑا مسئلہ کریٹ ہو سکتا ہے. دوسرا میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں کہ عمران خان صاحب کی پاکستان تحریک انصاف کی مذاکرات جو ہیں وہ ان کے آغاز ہو چکے ہیں. پہلے بھی ہو رہے تھے مذاکرات ان کے، لیکن کل سے کچھ اہم ریاستی شخصیات کی سفارش اور ان کی مہربانی اور ان کی آپ کہہ لیں کہ ایک طرح سے فیسلیٹیشن یا مداخلت کے نتیجے میں حکومت اور عمران خان کے درمیان بیک ڈور چینل پہ مذاکرات انیشیٹ ہو چکے ہیں ایک بار پھر سے. کل بھی رابطہ ہوا تھا، آج بھی رابطہ ہوا ہے. تو اس کے بعد اب یہ نااہلی کا ڈیسیژن آ گیا ہے. اب عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ تحمل کے ساتھ اس نااہلی کے ڈیسیژن کو عدالتوں میں فیس کریں، اور جو مذاکرات کا ایک چینل کھلا ہے اس کو بھی کھلا رہنے دیں اور حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں. اور حکومت اور پاکستان تحریک انصاف دونوں اپنی اپنی پوزیشن سے ایک ایک قدم پیچھے ہٹے اور ایک درمیانی راستہ نکالیں. اگر ایسا نہ ہوا تو پھر آپ سسٹم پہ بہت شدید دباؤ پڑتا ہوا دیکھیں گے، اور پھر سسٹم اپنی بقا کے لیے کوئی تیسرا راستہ بھی نکال سکتا ہے. یہ میں بہت ذمہ داری سے آپ کو خبر دے رہی ہوں، اور میرے کم کہے کو بہت زیادہ جان بھی لیجئے. تو اس وقت جو نظام کی بقا ہے وہ اسی میں ہے، اور جمہوریت کی جو بقا ہے وہ اسی میں ہے کہ آپ بیٹھے، حکومت بیٹھے، پاکستان تحریک انصاف بیٹھے، نون لیگ، پیپلز پارٹی حکومت میں شامل دیگر جماعتیں سب بیٹھیں اور بیٹھ کے کوئی درمیانی راستہ نکالیں. آپس میں ہی بیٹھیں، ایک دوسرے کے سر پھاڑیں، ایک دوسرے کے ساتھ جو مرضی کریں، لیکن ٹیبل پہ کریں. آپ میں ایک محاورتاً استعمال کر رہی ہوں، اس کو آپ لٹرل میننگ میں نہ لیجئے گا کہ ایک دوسرے کا سر پھاڑنے لگ جائیں. مطلب یہ ہے کہ آپ مذاکرات پہ بیٹھ کے، مذاکرات کی میز پہ بیٹھ کے کتنی مرضی لڑائی کریں، جتنی مرضی آپ جھگڑا کریں، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اسی مذاکرات کی میز پر سے آپ کو کوئی سولوشن ڈھونڈنا پڑے گا. مذاکرات میں کوئی امکانات آپ کو نظر آ رہی ہیں غریدہ صاحبہ؟ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر بات چلی گئی ہے. دیکھیے میں نے آپ کو خبر دے دی ہے، اور خبر میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ دے رہی ہوں کہ کل بھی رابطہ ہوا ہے، آج بھی رابطہ ہوا ہے، اور اس کے نتیجے میں مذاکرات شروع ہو چکے ہیں. اور پیش رفت ظاہر ہوتے ہوئے ابھی کچھ ٹائم لگے گا. ڈیڈ لاک تو فی الحال نہیں ہے. ایک کاوٹ یا آپ کہنے کی ایک بمپ، روڈ بمپ جس کو کہتے ہیں، اس کی صورتحال یہ اس فیصلے کی صورت میں سامنے آئی ہے، لیکن ان کا اثر نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ وہ بہت ہائیسٹ لیول پہ جا کے، اور میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی کہ اہم اور ذمہ دار ریاستی شخصیات ہیں جن کی سفارش، جن کی کوششوں، جن کی مہربانی اور جن کی فیسلیٹیشن سے یہ مذاکرات شروع ہوئے ہیں، اور ان کا کردار بس اتنا ہی ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا. تو اس اپرچونٹی کو مس نہیں کرنا چاہیے. یہ جو اس وقت ایک بس یا ایک ٹرین آپ کو ملی ہے، اس کو چھوٹنا نہیں چاہیے. اس پہ حکومت اپوزیشن دونوں کو سوار ہو جانا چاہیے، مذاکرات چلتے رہنے چاہیے، کیونکہ عمران خان صاحب نے لانگ مارچ کا بھی اعلان کر رکھا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی.